कल तक जो कहते थे अपना, आज वही बेगाने हैं। कल तक जो कहते थे अपना, आज वही बेगाने हैं। फिल्म बहिश्त, वाइट साड़ी, हीरो दूर, बीच में शीशे की दीवार, इधर मैं और उधर नदीम। ये गाना पिक्चराइज हुआ, लेकिन इस गाने की सिचुएशन भी बड़ी खूबसूरत थी। मैं तो जैसी थी आपके सामने थी। आप वो सीन आज भी देख सकते हैं। उसमें एक और पर्टिकुलर चीज बड़ी स्पेशल जो आज भी जिसका जिक्र किया जाता है, निशो का गाना वाइट साड़ी में। नाज़रीन, साड़ी एक बड़ा खूबसूरत और बावकार लिबास है अगर इसको मशरकी अंदाज से पहना जाए। पहले औरतें साड़ियाँ पहनती थी जब मतलब ये इंडिया पाकिस्तान डिवाइड नहीं हुआ था, तो साड़ियाँ पहनती थी औरतें। तो इसमें कोई मतलब मजहब की ऐसी बात या ये एक कल्चरल एक एक्टिविटी या ड्रेसिंग थी जो औरतें अब भी फॉर्मल, पाकिस्तान में फॉर्मल कोई इवेंट हो तो जाती हैं, वहाँ साड़ियाँ पहनती है, खूबसूरत साड़ी। तो मुझे साड़ियों का इसलिए शौक था कि जब मैं छोटी थी, अम्मी दिल्ली की थी, अम्मी के पास साड़ियाँ थी। मुझे अभी भी इलेक्ट्रिक ब्लू साड़ी याद है, पिंक साड़ी याद है, और वाइट नहीं पहनने देती थी मेरी दादी। कहती थी चिट्टी साड़ी तो बेवा औरत पांदी है। तो फिर ना वो वाइट साड़ी की बजाय कोई ना कोई कलर्ड साड़ियां होती थी, वो मैं कोशिश करती थी कि मैं पहनूं, लेकिन मेरे वो पूरी नहीं आती थी, मैं उसमें छुप जाती थी। फिर मैं अम्मी के, दादी माँ के सारे दुपट्टे लेके ना उनकी साड़ियां बनाती थी, और फिर ऐसे करके मैं वो करती थी। फिर मतलब जो उस वक्त का दौर था और साड़ियों का शौक था। फिर जब मैं ग्रोन अप हुई, फिल्मों में आई, तो मैंने पहली साड़ी पहली शूटिंग में पहनी। एक गाना था बाजी फिल्म में, नदीम का, नदीम से मुलाकात के बाद जो होती है ना सैड सॉन्ग, हीरो को याद कर रही है, तो वो गाना था जुल्मी चंदा मुझको तेरी याद दिलाकर बदली में छुप जाए। याद दिला के बदली में छुप जाए। ये फर्स्ट टाइम मैंने बड़ी होकर साड़ी पहनी थी, क्योंकि तब भी अम्मी के पास साड़ियां थी, मगर मुझे साड़ी पहनना मना था शिद्दत से। जनाब, इसके बाद वो गाना सैड सॉन्ग हुआ, उसमें वो मैंने ब्लू साड़ी पहनी, प्रिंटेड साड़ी थी। वो मिसेस इकबाल शहजाद ने वो साड़ी मुझे पहनाई, और उनकी नीस थी, उन्होंने सबने मिलके पिनअप की साड़ी, और फिर मेरे बाल भी उन्होंने बनाए। वो ऐसे बाल बनाती थी जैसे उस गाने में जुल्मी चंदा में मेरे बने हुए हैं। उसके बाद मेरी साड़ियों का शौक पूरा हो रहा था, तो दूसरी साड़ी मैंने फिल्म रंगीला में पहनी, एक दो जगह साड़ियां पहनी। ये अमन फिल्म तीसरी फिल्म थी, उसमें साड़ियां नहीं थी, वो कश्मीरी बैकग्राउंड की फिल्म थी, कश्मीर ओरिएंटेड फिल्म थी, तो उसमें साड़ी नहीं पहनी, वहाँ का रीजनल ड्रेस था। बासी फिल्म के बाद मतलब वो तो मुझे मिसेस इकबाल शहजाद आबदा हसन जिनको हम कहते थे, उन्होंने मुझे वो साड़ी पिनअप की, और बड़े अच्छे तरीके से ब्लाउज भी उन्होंने पिनअप किया। वो फुल वो इसलिए कि उसमें वो सैड सॉन्ग था जो हीरो के बिछड़ने के बाद हीरोइन अक्सर गाती थी। अच्छा, तो अब ये है कि मैंने इंडिपेंडेंटली साड़ी कब पहनी। मेरी तीसरी या चौथी फिल्म थी समाज। समाज भी, बहिश्त भी, हाँ बहिश्त भी काफी जल्दी शुरू हो गई थी। तो बहिश्त में एक साड़ी थी जिसमें गाना है कल तक जो कहते थे अपना, वो मैंने इंडिपेंडेंटली खुद पहनी थी, और वो बहुत अच्छी लगी। आप देखेंगे, गाना देखा होगा। उन दिनों बड़े बड़े जूड़ों का शौक था मुझे। मैंने कहा कि इस पे बड़ा सा जूड़ा बनाऊंगी, क्योंकि ज़ेबा भाभी बहुत बड़े जूड़े बनाती थी और मुझे वो बहुत अच्छे लगते थे। तो
باقی یہ ہے کہ شلوار قمیض بیل باٹم ان دنوں غرارہ لہنگا پہنا جاتا تھا. پاکستان فلم انڈسٹری میں کچھ خواتین تھی جو بہت خوبصورتی سے ساڑی پہنتی تھی. مشرقی پاکستان میں تو شبنم صاحبہ تھی، چونکہ ان کا لباس تھا بچپن سے وہ ساڑی میں ہی ملبوس رہی ہیں. پھر وہاں ایک چکوری کی ہیروئن شبانہ تھی، وہ لوگ مچھلی کھانا اور ساڑی پہننا ان پہ ختم ہے. شوربے والی مچھلی اور چاول کھاتے تھے، وہ یہاں سے اندازہ ہوتا تھا کہ یہ مچھلی کھا رہے ہیں شوربے والی. بہرحال ہر کلچر کی اپنی خوبصورتی ہوتی ہے. تو پاکستان میں یہاں پہ خاص طور پہ فلم انڈسٹری میں میڈم نور جہاں ٹاپ آف دی لسٹ تھی. ساڑی پہننے میں میڈم نور جہاں ٹاپ آف دی لسٹ تھی. اس کے بعد زیبا بھابھی بھی بہت اچھی ساڑی پہنتی تھی، بڑا خوبصورت بلاؤز ہوتا تھا، اور پھر جو پورا گیٹ اپ ہوتا ہے اس میں میک اوور سارا خوبصورت زیبا بھابھی کرتی تھی. میں ان کی فالوور ہوں اور میں انہیں آئیڈلائز کرتی تھی میک اپ میں، اپنے جو میک اوور ہے اس میں. میڈم نور جہاں، زیبا بھابھی، شمیم آرا باجی شمیم بہت اچھی ساڑی پہنتی تھی اور ان پہ بھی بہت جچتی تھی. ایک تو ٹال تھی وہ، ہمیں ساڑی کے نیچے ہیل پہننی پڑتی تھی. تو باقی اس کے علاوہ جب میرا دور آیا، دیبا باجی بھی اچھی ساڑی پہنتی تھی. شبنم، دیبا، زیبا اور شمیم آرا یہ بہت خوبصورتی سے ساڑی کیری کرتی تھی. جب ہمارا دور آیا، بابرا، میں، ممتاز جی، سنگیتا، پھر ہماری ساڑیوں کا اللہ مالک تھا اور ہم بالکل کسی نے مطلب پن اپ کر دیا تو اچھی ساڑی کیری کرنے لگ گئے تھے. سب کو پھر ساڑی کے اس گانا اس میں ساڑی، اس میں ساڑی، شادی کا سین ہے اس میں ساڑی. تو ناظرین اب کراچی میں بہت اچھی ساڑیاں پہنی جاتی ہیں کیونکہ وہاں وہ کراچی ہے اور اس کو وہ یہاں کہتے ہیں کہ پنجاب میں ہے. ہم پنجاب ہے، لاہور پنجاب ہے، جو یہ سارا صوبہ پنجاب ہے اس کے حساب سے. تو ساڑی باقی خوبصورت لگتی ہے، مجھے بھی شوق ہے. اور وڈ یو بلیو اٹ کہ میرے پاس 50-60 ساڑیاں ابھی بھی پڑی ہیں. تو اب پرابلم کیا آ رہی تھی ساڑی میں؟ جو سب سے بڑی پرابلم آتی ہے جو بلاؤز ہوتا ہے، دیٹ از دا مین تھنگ. اس پہ فوکس کرنا چاہیے، اس پہ پوری توجہ اگر نہیں دیں گے، اچھی خاصی ساڑی بڑی بالکل ان امپریسو ہو جائے گی اور ساڑی دھائیں مار مار کر روئے گی کہ مجھے کیوں پہننا اور کس لیے پہنا ہے. اس لیے جب بھی ساڑی پہنے سب سے خوبصورت اچھی فٹنگ والا بلاؤز بنوائیے. پنجاب میں یا کراچی میں تو بہت اچھے بلاؤزز بنتے ہیں، تو وہ کراچی سے میں بلاؤز بنا کے لاتی تھی. ہاں ایک بات میں بتاؤں کہ کافی عرصے تک جب صاحبہ کام کر رہی تھی میرا دل چاہتا تھا میں ساڑی پہنوں. ہم لوگ سری لنکا گئے تو میں 20-25 ساڑیاں وہاں سے خرید کے لے کر آئی. تو وہ سری لنکا کی ساڑیاں بھی میں پہنوں گی اور آپ کو بہت اچھی لگے گی. یہ پیور سلک، اتنی خوبصورت سلک، ابھی بھی ناظرین یہ پیور سلک پتہ نہیں یہاں سے ملتی ہے کہ نہیں ملتی. بلاؤز میں نے بعد میں بنایا. تو سری لنکا میں یہ تھا کہ ہر خاتون نے بڑی خوبصورت ساڑی پہنی ہوتی تھی. اس سے بھی بڑی جو فیسلٹی تھی وہ یہ تھی، ہر ایج کی عورت نے ساڑی، ہر فگر کی عورت نے ساڑی پہنی ہوتی تھی. اور وہاں کے ٹیلر آدھے گھنٹے میں بلاؤز سی دیتے تھے. کیسی سٹرینج بات ہے، ود ان ہاف این آور، اور کوئی 8-10 منٹ وہ ساڑی کا بلاؤز کا ناپ لیتے رہتے تھے. مطلب ایک بازو کا پورے طریقے سے ناپ، پیچھے گلے کا، آگے چیسٹ کا کتنی لینتھ ہے، اس حساب سے جب بلاؤز آدھے گھنٹے میں، تو میں نے 12-13 بلاؤز سلوائے. تو لیکن وہ کچھ مجھے چھوٹے ہو گئے، کچھ بڑے ہو گئے، تو پھر اب میں نے یہ بلاؤز وغیرہ نئے سلوائے ہیں. تو ابھی میرا ایک ٹیلر ہے ناصر، وہ غائب ہو گیا ہے. میں نے اس کا پتہ کروایا. میں نے کہا
आके मेरे ब्लाउज बनाओ, नहीं तो मैं तुम्हारे वारंट गिरफ्तारी निकाल दूंगी। तो बाबू भी बाबू बुटीक बड़ी अच्छी है और बड़े अच्छे ब्लाउज बनाते हैं। तो मैं कोशिश करूंगी कि अच्छे ब्लाउजेस वहां से भी बनवाऊं, और ताकि साड़ी की लुक अच्छी आए। मुझे कई दफा डॉक्टर उमर आदिल ने कहा है कि मैडम ब्लाउज कितों बनाते हो, क्यों इस तरह करते हो, साड़ी दे नाल क्यों ज्यादती करते हो। तो ब्लाउजेस का ये है प्रॉब्लम। तो दुआ करें कोई अच्छा टेलर मिल जाए जो खूबसूरत ब्लाउज बनाए, और उसकी वजह से मैं साड़ी कम पहनना शुरू कर दिया था कि क्यों बीच में आज से 10-15 साल पहले मैं काफी मोटी हो गई थी, क्योंकि मैं बिल्कुल चुतरानी बन गई थी और अपनी फिगर से लापरवाह। मेरे हस्बैंड पाशा साहब को खाने पीने का शौक था, चखने चखने में मैंने वेट गेन कर लिया। तो बात थी आज साड़ियों की। तो अल्लाह रे जामा जेब तेरी जामा जेबियां, तूने जो रंग पहना वही रंग सज गया। और सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है, सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है कि फूल अपनी कबाएं कतर के देखते हैं। खूबसूरत फिगर हो, खूबसूरत स्ट्रेचिंग हो, खूबसूरत कपड़ा हो और खूबसूरत खातून हो, फिर बल्ले भी बल्ले, मजा आ जाता है। ठीक है, अब किसी और ड्रेस पे या मेकअप के मौजू पे बात करेंगे। अब अपनी मेज़बानी शो को इजाज़त दीजिए। मैंने मैडम अफशां जो हमारी टॉप क्लास सिंगर है उनका इंटरव्यू करने जाना है, तो पहले मैं चेंज करूंगी, मतलब साड़ी के बजाय वहाँ पे मैं सादा सा ड्रेस पहन के जाऊंगी और उनसे प्यारी प्यारी बातें करूंगी, मीठी मीठी बातें करूंगी और आप तक पहुँच जाऊंगी। ठीक है, मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।